अस्सलाम वालेकुम। अब जंग खलीज फारस से निकल कर बहरे अहमर तक जा पहुंची है, क्योंकि अब हौसी बागियों ने ऐलान किया है कि अगर सऊदी अरब या उसके इत्तहादियों ने ईरान पर किसी भी तरह का हमला किया तो हौसी बागी उसका भरपूर जवाब देंगे और सऊदी अरब पर हमले किए जाएंगे। इसके अलावा बाबुल मंदब जो इंतहाई अहम बहरी गुजरगाह है, उस पर भी कोई जहाज महफूज नहीं रहेगा। खास तौर पर सऊदी अरब का कोई जहाज, खा वो तिजारती जहाज ही क्यों ना हो, खा वो तेल ले जाने वाला जहाज ही क्यों ना हो, उस पर भी हमला किया जाएगा और कोई जहाज वहां से गुजर नहीं पाएगा। एक बाकायदा नाकाबंदी का ऐलान कर दिया गया है इस सूरत में कि अगर सऊदी अरब ईरान पर हमला करता है या सऊदी अरब या उसका कोई पार्टनर या उसका कोई इत्तहादी ईरान पर हमला करता है तो ये एक इंतहाई कशीदा सूरत हाल है। एक नई जंग बिल्कुल शुरू होने को है, क्योंकि बाबुल मंदब एक ऐसा इलाका है जहां से बहुत ज्यादा तेल के जहाज गुजरते हैं। बहर अहमर से भी तिजारत होती है। तकरीबन 8 से 9 मिलियन बैरल जो तेल है वो हर रोज बाबुल मंदब और बहर अहमर से निकलकर दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों तक जाता है। तो ये एक इंतहाई अहम गुजरगाह, तिजारती गुजरगाह, जैसे खलीज फारस और ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है, वहां से जो बहरी जहाज निकलते हैं तकरीबन 20 मिलियन बैरल तेल रोजाना वहां से निकलता है और यहां से तकरीबन 8 से 9 मिलियन बैरल बाबुल मंदब से निकलता है। तो अगर बाबुल मंदब पर नाकाबंदी की जाती है हौसियों की जानिब से, ये सऊदी अरब के लिए और उसके इत्तहादियों के लिए, क्योंकि कतर भी जब अपना तेल यूरोप के लिए भेजता है तो वो पहले खलीज फारस में आबना हरमज से गुजरता है और फिर वहां से गुजरकर बाबुल मंदब के जरिए बहर अहमर में दाखिल होता है और नहर सुएज से फिर वो यूरोप की जानिब सफर करता है। तो ये एक बहुत अहम बंदरगाह है, एक बहरी रास्ता है जिसको कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। सऊदी अरब ने दूसरी जानिब कहा है कि वो किसी किस्म का दबाव कबूल नहीं करेगा। अगर हौसी बागियों की जानिब से हमला किया गया तो हौसी बागियों को भरपूर जवाब दिया जाएगा और बाबुल मंदब और बहर अहमर में जहाज रानी की आज़ादी को हर सूरत बरकरार रखा जाएगा। इस मामले पर पाकिस्तान की जानिब से भी बड़ा क्लियर कट मैसेज दुनिया को दे दिया गया है, हौसियों को दे दिया गया है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई इत्तेहाद है। सऊदी अरब पर होने वाला हमला पाकिस्तान पर हमला शुमार किया जाएगा और हौसी बागी अगर सऊदी अरब पर हमला करते हैं तो ये हमला पाकिस्तान पर भी हमला शुमार होगा और पाकिस्तान इसका भरपूर जवाब देगा। तो एक नई जंग इस खित्ते के अंदर फैलने वाली है। पहले ही खलीज फारस के अंदर एक पूरी जंग जो है जो अमेरिका और इसराइल की जानिब से मुसल्लत की गई थी और उसके जवाब में ईरान जवाब दे रहा है। जो खलीजी ममालिक हैं, सऊदी अरब, कुवैत, बहरीन, इराक, जहां जहां यूएई, जहां जहां अमरीकी अड्डे हैं वहां पर ईरान की जानिब से हमले किए जा रहे हैं। तो अब ये जंग निकल कर बहर अहमर तक जा पहुंची और हौसियों की जानिब से अब ये स्ट्रेटजी सामने आ रही है कि सऊदी अरब को कि नाकाबंदी की जाए, वहां से जो जहाज गुजरते हैं उनको रोका जाए और वहां से तिजारत को नामुमकिन बना दिया जाए, ताकि दुनिया पर एक हकीकत आश्कार हो कि ईरान के साथ कुछ और मुल्क भी मौजूद हैं जो उसके इत्तेहादी हैं। और फिर ये कि तेल की कीमतों पर जब दबाव बढ़ेगा तो आलमी मंडियों में तेल की कीमतें इंतहाई ज़्यादा बढ़ जाएंगी और वो लोगों की क़ुव्वत ख़रीद से बाहर हो जाएंगी और एक इंटरनेशनल प्रेशर डेवलप होगा जिसका फ़ायदा, पॉलिटिकल फ़ायदा जो है ईरान को होगा। इसके अलावा सऊदी बंदरगाहों की तरफ आने वाले और वहाँ से रवाना होने वाले तमाम तजारती जहाज़ों को इंटरसेप्ट किया जा सकता है इस नाकाबंदी के जरिए। और बहर अहमर में जो सऊदी अरब के जो तजारती जहाज़ हैं उसकी जो बाकायदा तिजारत है, जो एक तो तेल की तिजारत है, इसके अलावा भी जो सऊदी अरब के लिए बहुत सा सामान आता है, अशिया सर्फ आती हैं, जाती हैं, आती हैं। तो चूंकि सऊदी अरब बेसिकली एक इंपोर्ट करने वाला मुल्क है, कंज्यूमर मुल्क है और दुनिया भर से फल, सब्जी, खाने पीने की अशिया दुनिया भर से वहाँ आती है और ज़्यादातर बहरी रास्तों से आती है। तो सऊदी अरब को बहुत ज़्यादा दबाव का सामना करना पड़ सकता है अगर बाबुल मंदब पर नाकाबंदी होती है और बहर अहमर का रास्ता बंद कर दिया था, क्योंकि उसके बाद फिर दूसरा ऑप्शन जो है वो नहर सुएज का बचेगा और नए तजारती मुआहदे करने पड़ेंगे या फिर सऊदी अरब के जो जहाज हैं उनको गुजरने के लिए जो सऊदी अरब के तो जहाज गुजर ही नहीं पाएंगे। इसके अलावा जो खलीजी ममालिक के जो जहाज हैं उनको गुजरने के लिए पूरा अफ्रीका का चक्कर लगाना पड़ेगा अगर वो यूरोप जाना चाहते हैं। तो इससे जो तिजारती सफ़र है उससे 10 से 15 दिन का इजाफा हो जाएगा और तेल के अखराजात भी बढ़ जाएंगे। और जो सबसे बड़ा इशू सामने आ रहा है वो ये है कि जो जहाज़ों की इंश्योरेंस थी उसका रेट बहुत ज़्यादा बढ़ने जा रहा है, क्योंकि अब खतरात बढ़े,
پہلے گلف کے اندر خطرات تھے، اس کی وجہ سے جو انشورنس کے اخراجات تھے بہت زیادہ بڑھ گئے تھے، اور اب باب المندب پر جو حوثی باغی جو ہے جنگ شروع کرنے جا رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی انشورنس کمپنیاں جو ہیں وہ پریشان ہیں، اور انہوں نے جہازوں کی جو تجارتی جہاز ہے، جو تیل کے جہاز ہیں، ان کے انشورنس کے ریٹس کو بڑھا دیا ہے۔ اب ہم ذکر کر لیتے ہیں حوثی باغیوں کے کہ ان کی کتنی صلاحیت موجود ہے۔ انصار اللہ کے نام سے جو گروپ ہے یہ 1990 کی دہائی میں تشکیل پایا تھا، اور پچھلی دہائی کے اندر وہ بہت مؤثر انداز میں ابھر کر سامنے آیا جب اس نے سعودی عرب کو تھریٹ کیا، سعودی عرب میں اس نے حملے کیے، سعودی عرب میں جو گیس فیلڈ تھی، تیل کے فیلڈ سے وہاں پر حملے ہوئے، اور ان حملوں کے اندر ایک وقت تو ایسا آیا ہے کہ جب تیل کی جو پروڈکشن تھی وہ سعودی عرب کی آدھی رہ گئی تھی۔ 2019 میں ایسا ہوا تھا، 2014-15 کے اندر سعودی عرب نے اس کے خلاف اتحاد بنایا، اور اس اتحاد کے نتیجے میں بہت زیادہ جوابی کارروائیاں کی۔ جب بھی حوثی حملہ کرتے تو اس کے جواب میں سعودی عرب حملہ کرتا تھا، اور جتنا نقصان ہوتا تھا وہ سعودی حوثیوں کو پہنچایا جاتا تھا۔ 35% آبادی ہے جو حوثی باغیوں کے کنٹرول میں ہے، 35% علاقہ حوثی باغیوں کے کنٹرول میں، اور اس میں تقریباً 65% آبادی رہتی ہے اس 30 سے 35% علاقے کے اندر۔ وہ بہت امپورٹنٹ علاقہ ہے، سنا جو وہاں کا دارالحکومت ہے وہاں پر اس کا قبضہ ہے حوثی باغیوں کا، اور اس کے آس پاس کے جو علاقے ہیں ان پر اس کا کنٹرول ہے۔ تو 30 سے 35% علاقے پر حوثی باغیوں کا کنٹرول ہے، اور اس 30 سے 35% کے اندر یمن کی تقریباً 60 سے 65% آبادی رہتی ہے۔ تو ایک بہت مؤثر کنٹرول جو ہے حوثی باغیوں کا اس علاقے پر ہے۔ پھر ان کے پاس جدید ترین اسلحہ موجود ہے، ان کے پاس میزائلز موجود ہیں، بیلسٹک میزائلز موجود ہیں، اینٹی شپ جو ہے ان کے جہازوں کو تباہ کرنے کے لیے جو میزائل کی ضرورت ہوتی ہے وہ ان کے پاس موجود ہیں، ان کے پاس چھوٹی کشتیاں موجود ہیں، ان کے پاس راکٹ موجود ہیں، ان کے پاس ایسے ہتھیار موجود ہیں جن کے ذریعے بحری تجارت کو متاثر کیا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے بھی 2023 کے اندر انہوں نے بہت زیادہ حملے کیے تھے اور بحری تجارت کو متاثر کر دیا تھا، مختلف انٹرنیشنل جہازوں کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور اب بھی گزشتہ کچھ عرصے سے انٹرنیشنل جہازوں کو، تجارتی جہازوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ 2014-15 کے اندر بہت زیادہ یہ خطرہ بڑھا تھا، 2019 کے اندر بہت شدید حملہ سعودی عرب پر کیا گیا تھا۔ پہلے تو سعودی عرب کی پالیسی یہ تھی کہ سعودی عرب جو ہے فل فلیج جوابی کارروائی کیا کرتا تھا، اس جوابی کارروائی کے لیے پھر ایک بہت بڑی فوج بھی تشکیل دی گئی تھی جس میں تمام عرب ممالک نے حصہ ڈالا تھا۔ فوج جو تھی حوثی باغیوں کے خلاف سعودی عرب کا دفاع کرتی تھی، لیکن جب بہت زیادہ نقصانات سعودی عرب کے اندر ہونے لگ گئے اور بہت زیادہ گیس فیلڈز کو جب نشانہ بنایا جانے لگا، تیل کے کنووں کو جب نشانہ بنایا جانے لگا، تو سعودی عرب نے ریسٹرینٹ سے کام لیا اور پھر اس کو سفارتی سطح پر حل کرنے کی کوشش کی، حوثیوں کو انگیج کرنے کی کوشش کی، اور اس کے بعد جنگ کے خطرات کم ہوئے۔ اب بھی سعودی عرب جو ہے وہ ریسٹرینٹ سے کام لے رہا ہے۔ سعودی عرب کی کوشش یہی ہے کہ اس جنگ سے بچا جائے، کیونکہ خطے میں آلریڈی ایک جنگ ہے، اور یہ جنگ اگر پھیلتی ہے تو بہت زیادہ علاقوں پر پھیل جائے گی، اور اس کے بعد اگر حوثیوں سے جھگڑا ہوتا ہے تو پھر ایران کے پاس بھی جواز موجود ہوگا کہ وہ حوثیوں کی مدد کے لیے سعودی عرب پر حملہ کر دے۔ تو سعودی عرب کی اس وقت پوری کوشش ہے کہ اس جنگ سے بچا جائے، سفارتی سطح پر اس مسئلے کو حل کیا جائے، کوئی ایسا حل نکالا جائے کہ حوثی باغی جو ہیں وہ اپنے علاقے تک محدود رہیں، اور وہاں پر وہاں کی جو لوگ ہیں، جو وہاں کی جو جائز حکومت ہے، جس کے بارے میں جس کو انٹرنیشنل ریکگنائز کیا جاتا ہے، جس نے عدن میں فی الوقت اپنی ایک عارضی حکومت بنا رکھی ہے، اس کو امپاور کیا جائے اور وہی حوثی باغیوں کو کنٹرول کرے، اور حوثی باغی جو ہیں وہ باب المندب پر اور بحر احمر کے اندر تجارت کو متاثر نہ کر سکیں۔